क्या आपने कभी सोचा है कि जिस दुनिया को हम अपनी आंखों से देखते हैं, जिसे हम छूते हैं, जिसे हम हकीकत समझते हैं, शायद वो हकीकत वैसी नहीं जैसी हमें नजर आती है। ये जमीन, ये पहाड़, ये समंदर और हत्ता कि हमारा अपना जिस्म, साइंस कहती है कि ये सब मादा है। लेकिन 20वीं सदी में एक साइंसदान ने एक ऐसा इंकिशाफ किया जिसने इस तसव्वुर को बदल कर रख दिया। उस साइंसदान का नाम था एल्बर्ट आइंस्टाइन। उसने एक छोटा सा फॉर्मूला पेश किया, E = mc²। ये फॉर्मूला बज़ाहिर बहुत सादा है, लेकिन इसके अंदर कायनात का एक बहुत बड़ा राज छुपा हुआ है। ये फॉर्मूला कहता है कि मादा और तवानाई दरअसल एक ही चीज की दो शक्लें हैं। यानी जो चीज हमें ठोस नजर आती है वो दरअसल तवानाई का मुर्तकिज रूप है। अगर मादे को तोड़ा जाए तो इससे बेहद ताकतवर तवानाई पैदा हो सकती है। यही उसूल एटमी तवानाई में इस्तेमाल होता है। यही उसूल सूरज के अंदर भी काम कर रहा है। लेकिन यहां एक सवाल पैदा होता है, अगर मादा दरअसल तवानाई है तो फिर ये तवानाई आई कहां से? जदीद साइंस कहती है कि कायनात की इब्तिदा एक अजीम धमाके से हुई जिसे बिग बैंग कहा जाता है। तकरीबन 13.8 अरब साल पहले एक लम्हा ऐसा आया जब बेपनाह तवानाई वजूद में आई। फिर वक्त के साथ साथ वो तवानाई मादे में तब्दील होती गई। सितारे बने, कहकशाएं बनी, सैयारे बने और आखिरकार ज़मीन पर ज़िंदगी पैदा हुई। लेकिन हैरत की बात यह है कि कुरान मजीद सदियों पहले एक मुख्तलिफ अंदाज में इसी हकीकत की तरफ इशारा करता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूल लहू कुन फयकून। यानी जब अल्लाह किसी चीज़ का इरादा करता है तो सिर्फ कहता है हो जा, और वो चीज़ वजूद में आ जाती है। यहाँ एक अहम लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, वो लफ्ज़ है अम्र। कुरान में एक और जगह ख़ास तौर पर लैलतुल क़द्र के बारे में फरमाया गया है, यानी इस रात फरिश्ते और रूह अपने रब के हुक्म से हर अम्र के साथ नाजिल होते हैं। लेकिन सवाल ये है कि अम्र क्या है? ज़ाहिरी तौर पर इसका मतलब अल्लाह का हुक्म है, लेकिन कुछ रूहानी उलमा कहते हैं कि अम्र सिर्फ एक लफ्ज़ी हुक्म नहीं बल्कि अल्लाह की तख्लीकी ताकत भी हो सकती है, यानी वो ताकत जिसके ज़रिए कायनात वजूद में आती है। इस्लामी रूहानियत में एक और तसव्वुर भी मौजूद है और वो है नूर का तसव्वुर। बाज़ रिवायात में बयान किया जाता है कि अल्लाह ने सबसे पहले नूर को पैदा किया और वो नूर था प्रॉफिट मोहम्मद का नूर। अगर हम इस तसव्वुर को सादा अंदाज में समझने की कोशिश करें तो एक हैरान कुन बात सामने आती है। कायनात की बुनियाद तवानाई है और रूहानियत की ज़बान में नूर भी एक तरह की तवानाई की अलामत समझा जा सकता है। तो क्या ये मुमकिन है कि कायनात की असल बुनियाद नूर और तवानाई हो? और क्या लैलतुल क़द्र वो लम्हा है जब आसमान से अल्लाह का अम्र ज़मीन की तरफ नाजिल होता है? अगर ऐसा है तो शायद हम एक बहुत बड़ी हकीकत के करीब खड़े हैं, एक ऐसी हकीकत जो साइंस और रूहानियत को आपस में जोड़ती है। लेकिन इस कहानी का सबसे हैरान कुन हिस्सा अभी बाकी है, क्योंकि जब हम नूर, तवानाई और कायनात के राज को मज़ीद गहराई से देखते हैं तो हमें ऐसे इशारे मिलते हैं जो इंसानी समझ से कहीं ज़्यादा बड़े हैं। और शायद इसीलिए लैलतुल क़द्र को कुरान में 1000 महीनों से बेहतर करार दिया गया है, क्योंकि मुमकिन है कि इस रात कायनात के वो राज ज़मीन पर उतरते हों जिन्हें इंसान अभी तक पूरी तरह समझ नहीं पाया। और असल सवाल यही है, क्या इंसान कभी वाकई नूर की हकीकत को समझ पाएगा या ये राज हमेशा अल्लाह के इल्म में ही पोशीदा रहेगा? जदीद साइंस हमें बताती है कि कायनात का हर जर्रा हरकत में है। हर एटम के अंदर तवानाई की लहरें मौजूद हैं। यही वजह है कि जब साइंसदानों ने एटम को तोड़ा तो इसके अंदर से बेपनाह तवानाई खारिज हुई। इसी उसूल पर दुनिया में एटमी तवानाई वजूद में आई। इसी हकीकत को एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक सादा फॉर्मूला में बयान किया था, E = mc²। यानी मादा दरअसल तवानाई है। लेकिन जैसे जैसे साइंस आगे बढ़ती गई एक और हैरान कुन सवाल सामने आया, अगर कायनात तवानाई से बनी है तो फिर इस तवानाई को कंट्रोल कौन कर रहा है? क्योंकि कायनात में हर चीज एक हैरानकुन तरतीब के साथ चल रही है।
زمین سورج کے گرد گھومتی ہے، چاند زمین کے گرد گردش کرتا ہے اور اربوں کہکشائیں ایک عظیم نظام کے اندر حرکت کر رہی ہیں۔ یہ سب کچھ اتنا منظم ہے کہ سائنسدان بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ یہاں روحانیت ایک اور زاویہ پیش کرتی ہے۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ کائنات کا نظام اللہ کے امر سے چل رہا ہے، اور خاص طور پر ایک رات ایسی ہے جسے قرآن نے انتہائی اہم قرار دیا ہے۔ وہ رات ہے لیلۃ القدر۔ اس رات کے بارے میں قرآن کہتا ہے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، یعنی اس رات فرشتے اپنے رب کے حکم سے ہر امر کے ساتھ زمین پر نازل ہوتے ہیں۔ یہ آیت ایک بہت بڑا راز بیان کرتی ہے، کیونکہ اس میں صرف فرشتوں کے نزول کی بات نہیں کی گئی بلکہ امر کے نزول کی بات کی گئی ہے۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ اس سے مراد اللہ کے فیصلے ہیں، لیکن بعض روحانی مفسرین کے مطابق امر کائنات کی وہ طاقت بھی ہو سکتی ہے جس کے ذریعے نظام چلایا جاتا ہے۔ اگر ہم اس تصور کو ایک مثال سے سمجھیں تو یوں کہہ سکتے ہیں، جیسے ایک بہت بڑا کمپیوٹر سسٹم ہوتا ہے اور اس کے اندر ایک مرکزی پروگرام ہوتا ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے۔ اسی طرح ممکن ہے کہ کائنات بھی ایک عظیم نظام ہو جو اللہ کے امر کے تحت چل رہا ہو، اور لیلۃ القدر وہ لمحہ ہو جب اس نظام کے نئے فیصلے زمین تک پہنچائے جاتے ہوں۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ جب ہم نور، توانائی اور انسانی شعور کے تعلق کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک اور حیران کن سوال ملتا ہے، کیا انسان خود بھی نور اور توانائی کا ایک نظام ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو کیا انسان کبھی اس حقیقت کو سمجھ کر کائنات کے رازوں تک پہنچ سکتا ہے، یا یہ راز ہمیشہ صرف اللہ کے علم میں ہی رہے گا؟ شاید جواب ابھی باقی ہے۔ لیلۃ القدر یعنی فیصلے یا تقدیر کی رات کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں قرآن میں اس کے خاص نشانات دیکھنے ہوں گے۔ سب سے پہلے سورہ قدر میں غور کریں۔ یہ سورہ 30 الفاظ پر مشتمل ہے، جو رمضان کے مہینے کے ممکنہ دنوں کی علامت ہیں، کیونکہ ایک قمری مہینہ زیادہ سے زیادہ 30 دن کا ہوتا ہے اور اس کی درست مدت 29.53059 دن ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سورہ کا 27واں لفظ ہیا ایک مؤنث ضمیر ہے جو لیلۃ القدر کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر ہم سورہ 97 کے الفاظ کو آخر سے گنتے ہیں تو 27واں لفظ پہلے لفظ رات میں آتا ہے جو لیلۃ القدر کے جملے کا حصہ ہے۔ لیلۃ القدر ایک 9 حروف والا لفظ ہے جو 9ویں مہینے یعنی رمضان کی علامت کے طور پر بھی لیا جا سکتا ہے۔ یہ سورہ میں 3 بار آتا ہے، یعنی 27 برابر 3 ضرب 9، اور قرآن کے باقی حصوں میں کہیں نہیں آتا۔ اس طرح پورے سورہ میں 27 حروف لیلۃ القدر کے لیے ہیں، جو اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ یہ رمضان کی 27ویں رات ہے۔ پورے قرآن میں لیلۃ القدر صرف سورہ 97 کی آیت نمبر 1، 2 اور 3 میں آتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سورہ 97 25واں پرائم نمبر ہے، آخری ذکر کی آیت 3 نمبر دوسرا پرائم نمبر ہے۔ 25 جمع 2 برابر 27۔ یہ ایک رمزی اشارہ ہے کہ سورہ اور آیت کے نمبر 27ویں رات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ مزید برآں قرآن میں لیلۃ القدر کا آخری ذکر سورہ 97 کی آیت نمبر 3 میں ہوا ہے، جبکہ اس کے علاوہ ایک اور رات کا ذکر قرآن میں سورہ 44 کی آیت نمبر 3 میں ملتا ہے۔ لیلۃ مبارکۃ، ایک بابرکت رات، یہ بھی 9 حروف والا جملہ ہے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں رات کے ذکر کے 2 مختلف گروہ ہیں۔ لیلۃ القدر کا گروہ برابر 27 حروف سورہ 97، ایک بابرکت رات کا گروہ برابر 9 حروف سورہ 44۔ یہ واضح طور پر ظاہر کرتا ہے کہ لیلۃ القدر کی 27 حروف والی ترتیب اور سورہ 44 کی 9 حروف والی بابرکت رات الگ الگ گروہوں میں آتی ہیں، اور دونوں کا قرآن میں خاص رمزی مطلب ہے۔ اگلی بار جب آپ رات کے آسمان کی طرف دیکھیں گے تو آپ کو صرف ستارے نظر نہیں آئیں گے، بلکہ آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ پوری کائنات ایک عظیم راز ہے، اور اس راز کی کنجی صرف اس کے خالق کے پاس ہے۔